80 साला खातून को भी इन्होंने दहशत गर्दी के पर्चे में डाल दिया। पीटीआई के वर्कर्स ने, पीटीआई के टाइगर्स ने और इमरान खान के सिपाहियों ने जो रावलपिंडी में एक अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराया, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। तुम आज अपने होश के नाखुन लो, ये आपके समझने का मकाम है। अवाम आपकी तमाम तरफ हस्तायत के बावजूद खड़ी है इमरान खान के साथ। अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है। और मैं उन रावलपिंडी में बैठने वाले ताकतवर लोगों को कहना चाहता हूँ, आप उससे जाओ, आप उससे माफ़ी मांगो। वो फतह मक्का पे यकीन रखने वाला शख्स है, वो तुम्हें माफ़ कर देगा। इसलिए उन तमाम इंडिपेंडेंट जजेस इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने जिनको हटा दिया और सुप्रीम कोर्ट ने उनको अपहोल्ड कर दिया, ये काबिल अफसोस है। अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की इंडिपेंडेंस नहीं होगी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स, इलेक्शन कमीशन जो कि फ्रॉड में मुलव्वस है, करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलव्वस है, उनकी चॉइस के हैंड पिक्ड रिटायर्ड जजेस को लगाया जाएगा तो वो कोई इंसाफ नहीं करेंगे। लिहाजा इस पे बड़ा अफसोस का इजहार किया है। और इसके अलावा इनके ख़िलाफ़ हम इंशाअल्लाह ताला रिव्यू में जाएंगे और उसका फ़ैसला बिल आखिर रिव्यू में होगा। और शायद उस वक्त तक काजी फ़ाइसा साहब यहाँ से रुखसत हो चुके हों, अल्लाह करे वो रुखसत हो जाएं, क्योंकि उनके साथ हमारा कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है। ना सिर्फ कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, बल्कि वो अपनी एक्सटेंशन हासिल करने के लिए हर नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसले फरमा रहे हैं। लिहाजा उनसे पहले भी गुजारिश की थी और अब भी गुजारिश है। आर्टिकल 63A के हवाले से जो दो हमारी गुजारिशात हैं, पहली गुजारिश ये कि वो बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन में वो जो प्रीवियस कमेटी है उसका फ़ैसला बरकरार रखें, नंबर 1। नंबर 2, वो इस हवाले से जिस तरह प्रपोज़ किया है जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब सीनियर प्यूनी जज ने, या फुल कोर्ट मीटिंग बुला लें एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे सुप्रीम कोर्ट की, या फुल कोर्ट में ये मैटर रखें। क्योंकि हम पहले भी, आपको याद होगा, पिछले साल ये कहा करते थे कि ये अख्तियार अगर इस रबर स्टैम्प पार्लियामेंट को दे देंगे तो ये अदलिया को इंडिपेंडेंट नहीं होने देगी। लिहाजा अगर इस तरह की कोई अमेंडमेंट करनी है तो सुप्रीम कोर्ट रूल्स के अंदर अमेंडमेंट की जाए। अगर सुप्रीम कोर्ट रूल्स में अमेंडमेंट की होती तो आज ये इस तरह के फ़ैसले, इस तरह के आर्डिनेंसेस कम से कम हमारे सामने ना आते। अब इससे जो काजी फ़ाइसा साहब ने ख़त लिखा है, ख़त का जवाब दिया है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को, इससे ये जो तासुर मिलता है वो ये कि इसका मतलब ये है कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब एक इंडिपेंडेंट जज थे और हैं, और उनकी इंडिपेंडेंट राय से आपका इत्तेफाक नहीं था। बज़ाहिर ये लगता है कि गवर्नमेंट और आपने मिल के उनको वहाँ से निकालने के लिए, कमेटी से निकालने के लिए आपने आर्डिनेंस में तरमीम कराई है, जो कि आपकी अपनी जो कमिटमेंट थी इन दी कोर्ट, आपने उससे वायलेट किया है। लिहाजा इंसाफ का तकाजा ये है कि जब तक कमेटी की कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में फ़ैसला ना आ जाए, आप आर्टिकल 63A के ऊपर केस न लगाएं। नंबर 2, आपको उस बेंच में नहीं बैठना चाहिए जहां कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो, चूँकि इसके ज़रिए जो आइनी तरामीम का सो कार्ड कच्चा और पक्का मुसवदा चल रहा है उसके डायरेक्ट आप बेनिफिशरी हैं। लिहाजा आप आर्टिकल 63A की ऐसी तशरीह करके आप आइनी तरामीम के लिए राह हमवार करना चाहते हैं ताकि कल कला लोटा करेसी आए, लोटे पैदा किए जाएं, या उनके ऊपर दहशत तारी करके, लोगों को अगवा करके, MNAs को अगवा करके उनसे स्टैम्प कराई जाए और वोट लिया जाए, ताकि आपकी एक्सटेंशन हो सके, या सो कार्ड गैर आइनी अदालत बना के उसका आपको सरबराह बनाया जाए। लिहाजा इस कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से भी आपको इस केस में नहीं बैठना चाहिए। और इसके साथ जो परसों हमारे PTI के वर्कर्स ने, PTI के टाइगर्स ने और इमरान खान के सिपाहियों ने जो रावलपिंडी में एक अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराया, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। और मैं उन सब दोस्तों को जिन्होंने आज भी जेलों में बंद हैं या कैद बंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, उन सब को मैं सलाम पेश करता हूं। और इनकी बेईमानी और इस कठपुतली हुकूमत की
آپ غلام بیوروکریسی اور غلام پولیس کی حرکتیں دیکھیں. ایک 80 سالہ خاتون جو ایک مزار پہ حاضری کے لیے آئی، جب اس کو پتہ چلا کہ عمران خان کا آج کال ہے، وہ وہاں احتجاج کرنے پہنچی ہے. 80 سالہ خاتون کو بھی انہوں نے دہشت گردی کے پرچے میں ڈال دیا. ان کی نظر میں تو دہشت گرد ہوئی ہوں، 9 پرچے میرے خلاف ہیں. اور پرسوں جب ہم گاڑیوں پہ جا رہے ہیں، ایک ہی گاڑی میں سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر صاحب، اور ہمارا حق حاصل ہے کہ ہم کسی بھی روڈ پہ جا سکیں. ہمیں روڈ کے مڈل میں ہمیں روک دیا گیا، ہمیں گرفتار کرنے کی کوشش ہوئی، ہمارے ورکرز کو گرفتار کرنے کی کوشش کی. ہم احتجاج پہ جانا چاہتے تھے، ہمارا حق ہے. اب اسلام آباد پولیس کا کیا جرم کیا ہم نے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو گرفتار کریں گے. اور جو کچھ انہوں نے کیا، جس انداز سے یہاں بیہیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس غلام بیوروکریسی کا انشاءاللہ احتساب ہوگا. میں اس وقت کی بیوروکریسی اور ان کے نیچے کارندے، ان کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ وقت قریب ہے. وہ وقت قریب ہے کہ جب یہ کرپٹ سسٹم ختم ہوگا، اس کرپٹ سسٹم کے خاتمے کے ساتھ ہو یا اس دوران ہو، ہم آزاد عدلیہ سے تمہارا احتساب کرائیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ تم احتساب کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ تمہاری یہ جو حرکتیں ہیں، یہ غیر آنی اور فسطائیت پہ مبنی جو حرکتیں ہیں، ان کو ہم کبھی نہیں چھوڑیں گے. اور ہم اپنے ورکرز کا تحفظ بھی کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ تمہارا احتساب بھی کریں گے. اور آخری بات، اس وقت ملک میں انڈکلیئرڈ مارشل لاء ہے، اور میں ان راولپنڈی میں بیٹھنے والے طاقتور لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ طاقت عوام کی ہے، اور عوام کے پیسے سے آپ کو ہم بندوق اور گولی خرید کے دیتے ہیں. عوام کے پیسوں سے آج 2800 ارب روپے ہم آپ کو دیتے ہیں، 2800 ارب روپے، جبکہ غریب آدمی آج بھوک سے مر رہا ہے اور اپنے آپ کو خودکشیاں کر رہا ہے. ہم 2800 ارب روپے اس لیے نہیں دیتے کہ قیمتی ویگو ڈالے خریدو اور ان میں اپنے ہی شہریوں کو مارو. یہ ظالم تو ہو سکتا ہے، یہ یزیدیت کا اصول تو ہو سکتا ہے، یہ حسینیت کا اصول نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ آج بھی ہم کہتے ہیں یزید تھا، حسین ہے. تم آج اپنے ہوش کے ناخن لو، یہ آپ کے سمجھنے کا مقام ہے. عوام آپ کی تمام تر فسطائیت کے باوجود کھڑی ہے عمران خان کے ساتھ، آج کھڑی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، جو یہ فیڈریشن کی علامت ہے عمران خان اور پی ٹی آئی. آپ نے اگر اپنی طاقت کو، اپنے شیروں کو، اپنی فورس کو خراب کرو گے تو نقصان یہ ہوگا، کل آپ کے بارڈرز پہ بیٹھنے والے وہ گیدڑ آپ پہ حملہ آور ہوں گے اور آپ ان کو دفاع نہیں کر پاؤ گے. اس لیے آج وقت ہے، آج پی ٹی آئی کے شیروں کو، عمران خان جو ایک اس وقت موسٹ پاپولر امت مسلمہ کا لیڈر ہے، آپ اس سے جاؤ، آپ اس سے معافی مانگو. وہ فتح مکہ پہ یقین رکھنے والا شخص ہے، وہ تمہیں معاف کر دے گا. اس لیے